बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का दिन बड़ा दिलचस्प था। पीटीआई वालों ने पहले उछल कूद की, जश्न मनाया, ट्विटर पे हल्ला गुला किया और थोड़ी देर बाद उनका वो जश्न जो था वो गम में तब्दील हो गया। शुरू में जब अभी पूरे फ़ैसले की तफसीलात नहीं आई थी तो पीटीआई के लोगों ने उसे कानून की बालादस्ती का फ़तह करार दिया और उसको तारीख़ी फ़ैसला करार दे दिया। लेकिन फिर जब तहरीरी फ़ैसला सामने आया तो अब वो कह रहे हैं कि वो इसके ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेंगे। अगरचे मुस्लिम लीग नून भी उस फ़ैसले से ज़्यादा खुश नहीं है और अब दोनों जमातें कह रही हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेंगी। मेरा इशारा है आज हमज़ा शहबाज शरीफ के इंतखाब से मुताल्लिक़ लाहौर हाई कोर्ट के लार्जर बेंच के फ़ैसले से मुताल्लिक़। उस फ़ैसले में जो तहरीरी फ़ैसला है उसमें ये कहा गया है, यानी पिछले इंतखाब को तो कलअदम करार दे दिया गया है, लेकिन यकम तारीख़ को दोबारा इंतखाबी प्रोसेस का कहा गया है और डिप्टी स्पीकर को इजलास की सदारत का कहा गया है और फिर ये भी कहा गया है कि जो कोई उसमें गड़बड़ करे वो तौहीन अदालत का मुर्तकिब होगा। ये भी कहा गया है कि जो 25 अरकान हैं जिन्होंने मुनहरिफ अरकान थे, जिन्होंने उनको वोट डाला था, तो वो वोट शुमार नहीं होगा सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के मुताबिक। इसलिए हमज़ा शहबाज उस फ़ैसले की रूह से वो कानूनी वज़ीर आला नहीं रहे, लेकिन अब दोबारा इंतखाब होगा तो अब बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई है। पीटीआई कह रही है कि वो उस फ़ैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेगी। अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से हुक्म इम्तना मिलता है तो फिर तो और सूरत हाल होगी, नहीं तो अब यकम तारीख़ से दोबारा इंतखाब का अमल होगा। परवेज़ इलाही और हमज़ा शहबाज के दरमियान मुकाबला होगा और उस फ़ैसले में ये भी कहा गया है कि अगर टाई हो जाता है और दोनों तरफ वोट बराबर आ जाते हैं तो दोबारा इंतखाब होगा। अब पीटीआई वालों का एक तो ये मुतालबा है कि इलेक्शन कमीशन वो पीटीआई की ख़वातीन अरकान की नोटिफिकेशन जारी कर दे, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने अभी तक तो नोटिफिकेशन जारी नहीं किया। अगर वो नोटिफिकेशन जारी नहीं होता तो फिर तो ज़ाहिर बात है कि उसकी तादाद कम ही होगी। लेकिन दूसरी तरफ ये भी एक डेवलपमेंट हुई है कि इस दौरान जो मुस्लिम लीग नून से कुछ अरकान पीटीआई ने और बुज़दार हुकूमत ने लोटे बनाए थे तो वो वापस मुस्लिम लीग नून की तरफ आ गए हैं। तो बड़ा टफ़ कंपटीशन होगा और देखना ये है कि उसमें हमज़ा शहबाज साहब दोबारा कामयाब करार पाते हैं या कि नहीं, परवेज़ इलाही साहब वज़ीर आला डिक्लेयर होते हैं। गालिब इम्कान तो बहरहाल यही है कि हमज़ा शहबाज अपनी अक्सरियत को किसी न किसी शक्ल में साबित कर देंगे। लेकिन इमरान ख़ान साहब और उनके लोग इस वक्त एक तरफ तो ये कह रहे हैं कि फ़ौरी इंतख़ाबात होने चाहिए और एक अजीब किस्म का उन्होंने एक तज़ादात पे मबनी पॉलिसी अपना रखी है। मसलन कौमी असम्बली से उन्होंने इस्तीफ़े दे दिए हैं, लेकिन उनके अरकान डरते हैं कि कहीं अगर ये मामला इसी तरह चलता रहे तो फिर वो कहते हैं वापसी का रास्ता भी खुला रखना चाहते हैं। तो इतनी हिम्मत और जुर्रत नहीं कर सकते कि स्पीकर के सामने जाके अपने उन इस्तीफ़ों की तस्दीक कर लें। चुनांचे स्पीकर उनको बुला रहे हैं लेकिन वो लोग इस्तीफ़ों की तस्दीक के लिए नहीं जा रहे हैं और तनख्वाहें भी वसूल कर रहे हैं। और यहाँ पे वो ये कह रहे हैं कि जी फ़ौरी इलेक्शन कराया जाए, ये निज़ाम नहीं चल सकता। और लेकिन दूसरी तरफ पंजाब असम्बली में वो स्पीकर से भी चिमटे हुए हैं परवेज़ इलाही की सूरत में, और ये भी कुछ मेंबरान उनके इस्तीफ़े तो दूर की बात है, अब वो वहाँ जो ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं उसमें भी पीटीआई भरपूर हिस्सा ले रही है और शाह महमूद कुरैशी ने अपने बेटे को भी मैदान में उतार दिया है। तो भाई अगर आप लोग संजीदा है इस निज़ाम को गिराने में जो आपके नज़दीक इम्पोर्टेंट निज़ाम है तो फिर वहाँ पे ये क्यों कर रहे हो। इसी तरह सिंध असम्बली से भी उन्होंने इस्तीफ़े नहीं दिए हैं, सेनेट से भी नहीं दिए हैं और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को भी बचा रहे हैं। तो मेरे ख़्याल में ये जो जलसे जुलूस और इन कामों से तो अब कुछ नहीं हो सकता। और फिर वक्त ने साबित कर दिया, क्योंकि उससे पहले इमरान ख़ान साहब को आदत थी
وہ ڈکٹیٹڈ اور کسی اور کے آرکسٹریٹڈ دھرنوں کے وہ عادی تھے۔ مثلا انہوں نے اگر اس سے پہلے بڑے بڑے جلسے کیے تھے 2010-11 میں، تو ہم سب جانتے ہیں کہ وہ ان کے لیے اسٹیبلشمنٹ نے کروائے تھے۔ پھر اسی طرح انہوں نے اگر دھرنا یہاں پہ دیا ہوا تھا تو ہم سب جانتے ہیں کہ وہ دھرنا بیسیکلی جنرل ظہیر صاحب نے، جو ان کی ہمدردیاں اب کل کے سامنے آ گئی، تو وہ انہوں نے سب کچھ پلان ترتیب دیا تھا، اس لیے نہ پولیس ایک خاص حد سے زیادہ ان کے خلاف کارروائی کر سکتی تھی، اور ان کے لیے خرچہ وغیرہ بھی، اور کسی وقت میں اس کی تفصیل بیان کروں گا کہ وہ پورا دھرنا کس طریقے سے اس کی پلان بنائی گئی تھی، لندن میں کیا ہوا، یہاں پہ کیا ہوا، خرچہ کون دے رہا تھا، پولیس سے کون بچا رہے تھے۔ اس لیے عمران خان صاحب کو کسی چیز کی پرواہ نہیں تھی، وہ سول نافرمانی کے اعلانات کر رہے تھے۔ لیکن اب کے بار جب ان کو خود اپنے زور بازو پہ یہ مارچ کرنا پڑا، حالانکہ آزاد کشمیر حکومت کے، اسی طرح گلگت بلتستان کی حکومت ہے اور خیبر پختونخوا کی حکومت کے وسائل بھرپور طریقے سے ان کے پاس تھے، اور انہوں نے اس لیے پشاور کو مورچہ بنایا ہوا تھا، لیکن اس کے باوجود جب رانا ثناء اللہ نے ان کے ساتھ جو کچھ کیا، تو میرے خیال میں اس کے بعد اب وہ کبھی بھی اسی طرح دھرنے کی یا مارچ کی ہمت نہیں کر سکتے، یا ڈی چوک کی طرف آنے کی ہمت نہیں کر سکتے۔ اور اس کے بعد تو عمران خان صاحب کی یہ کیفیت ہو گئی ہے کہ بنی گالہ سے بھی نہیں نکل سکتے، اب تو وہ میڈیا کا بھی سامنا نہیں کر سکتے ہیں، کبھی اوپن پریس کانفرنس نہیں کر سکتے ہیں، بلکہ اپنے من پسند صحافیوں کو بلاتے ہیں اور ان کو انٹرویو دیتے ہیں۔ تو زیادہ سے زیادہ وہ جلسے کر سکتے ہیں، اور اگر وہ مارچوں اور ان سے حکومتیں نہیں گر سکتی اور دوبارہ انتخابات نہیں ہو سکتے، تو پھر جلسوں سے بھی نہیں ہو سکتے ہیں۔ تو میرے خیال میں خود بھی موجودہ نظام زیادہ مستحکم مجھے نظر نہیں آتا، لیکن اگر عمران خان صاحب اور ان کے لوگ، یعنی ان کے جو ایم این ایز ہے، ایم پی ایز ہے، وہ عوام سے قربانی مانگنے کی بجائے خود تھوڑی سی جرأت کا اور غیرت کا اور ہمت کا مظاہرہ کر دیں، تو بہت جلد پاکستان میں دوبارہ الیکشن کا رستہ ہموار ہو سکتا ہے۔ اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی کو وہ توڑ دے، اور پنجاب اسمبلی سے بھی مستعفی ہو جائیں، بلوچستان سے بھی ہو جائیں، سندھ سے بھی ہو جائیں، اور ویسے تو سینٹ بھی جعلی ہے اور اب سینٹ بھی ان کے ہاتھ میں نہیں رہا، لیکن اگر سینٹ سے نہیں بھی ہوتے تو اگر خیبر پختونخوا اسمبلی توڑ دیں اور یہاں استعفوں کی تصدیق کر لیں، پنجاب اور سندھ اسمبلیوں سے ان کے ممبران استعفے دے دیں، تو بغیر کسی جلسے جلوس کے، بغیر کسی توڑ پھوڑ کے، میرے خیال میں یہ نظام پھر برقرار نہیں رہ سکے گا، اور حکومت کی مجبوری ہوگی کہ وہ دوبارہ الیکشن کی طرف چلا جائے۔ لیکن مسئلہ اس میں یہ ہے کہ اس میں ایم این ایز کو اور ایم پی ایز کو قربانی دینی ہوگی، لیکن عمران خان صاحب نہ خود قربانی دیتے ہیں، نہ اپنے ایم این ایز سے اور ایم پی ایز سے سیٹیں چھوڑنے کی قربانی مانگتے ہیں، نہ تنخواہیں چھوڑنے کی قربانی مانگتے ہیں۔ وہ قربانی مانگتے ہیں تو عوام سے مانگتے ہیں، بلکہ انہوں نے یہ جو سارا رولا کڑا کیا ہے، تو اصل میں وہ فوج کو بلیک میل کرنا چاہتے ہیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح فوج نے ان کی پارٹی بنائی، جس طرح پھر فوج نے ان کے لیے لوگ شامل کروائے، پھر جس طرح پچھلے انتخابات میں اپوزیشن کے ہاتھ مروڑے گئے، جس طرح نیب کو ان کے لیے استعمال کیا گیا، جس طرح عدالتوں کو مینیپولیٹ کیا گیا، اور جس طرح آر ٹی ایس سسٹم بٹایا گیا، اور ڈنڈے کی زور پہ عمران خان صاحب کی پارٹی میں لوگوں کو شامل کروایا گیا، پھر میڈیا کو دبایا گیا اور ان کو حکومت دلوایا گیا، تو عمران خان صاحب اصل میں یہ سب کچھ اس کے لیے کر رہے ہیں کہ پہلے اسٹیبلشمنٹ دوبارہ ان کی سرپرستی شروع کر دیں، تو اس کے بعد وہ الیکشن کی طرف جانا چاہتے ہیں۔ ورنہ ان کے پاس یہ آپشن موجود ہے کہ وہ اگر چاہیں تو اسمبلیوں سے استعفے دے کے وہ اس حکومت کو دوبارہ الیکشن پہ مجبور کر سکتے ہیں۔